क्या आप जानते हैं कि आप वाकई ऑनलाइन पैसे कमा सकते हैं? इसके लिए आपको सिर्फ कंप्यूटर या फ़ोन और इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत है। इस वीडियो में मैं आपको 10 ऐसी वेबसाइट्स बताऊंगा जिनसे आप अपनी आमदनी को बढ़ा सकते हैं, और अगर आप वाकई संजीदा हैं तो इससे भी ज़्यादा। इनमें से कुछ ऐसी वेबसाइट्स भी हैं जिनसे आप रोज़ाना $100 या उससे भी ज़्यादा कमा सकते हैं। तो है ना ये हैरत अंगेज़ बात। और इससे भी अच्छी बात ये कि आप 9 से 5 वाली ड्यूटी आवर्स के पाबंद नहीं होंगे। आप ये पैसे अपने फ़ारिग टाइम में कमा सकते हैं। इंटरनेट के ज़रिए 2 तरीक़ों से पैसे कमाए जा सकते हैं। एक को एक्टिव इनकम कहा जाता है और दूसरे को पैसिव इनकम। एक्टिव इनकम के ज़रिए आप अपनी 9 से 5 वाली नौकरी के तरीके से पैसे कमा सकते हैं। आपने जो काम किया आपको उसकी पेमेंट मिलेगी, और अगर आप काम नहीं करेंगे तो आप पैसे नहीं कमा पाएंगे। दूसरी है पैसिव इनकम। इस तरीके में आप एक मर्तबा काम करते हैं और आपकी पेमेंट आती रहती है, मज़ीद काम किए बिना। मज़ीद वीडियो से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। नंबर 1, upwork.com। अपवर्क फ्रीलांसर की वेबसाइट है। अपवर्क के ज़रिए आप एक्टिव इनकम कमा सकते हैं। अपवर्क में बिजनेसेस और इंडिविजुअल्स सर्विस पोस्ट करते हैं और वो आउटसोर्स से काम कराते हैं, जैसे कि आर्टिकल राइटिंग, वीडियो एडिटिंग, ऐप डेवलपमेंट, कोडिंग और भी ढेर सारी सर्विसेज की ज़रूरत होती है। इस वेबसाइट की सबसे अच्छी बात यह है कि इस पे काम करना बहुत आसान है। बस आपको कोई स्किल आनी चाहिए और आप किसी चीज़ में माहिर हों। अगर आप किसी चीज़ में माहिर हैं, जैसे ग्राफिक डिज़ाइन, कोडिंग या कोई और स्किल है आपके पास, तो अपवर्क पे काम करें और पैसे कमाएं। यहाँ एक टिप है, अगर आप अपवर्क में काम करना चाहते हैं तो अपनी अच्छी प्रोफाइल बनाएं। इससे आपको काम ज़्यादा मिलेगा। अपने एक्सपीरियंस को और अपने एक्सपर्टीज़ को हाईलाइट करें। इससे आप अपने आप को ग्रूम कर सकते हैं। नंबर 2 है यूट्यूब। जी हाँ, आप यूट्यूब से भी अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको एक चीज़ को अच्छी तरह समझना होगा। यूट्यूब के नए रूल्स के तहत आपको यूट्यूब के मिनिमम क्राइटेरिया पूरा करना होगा अपना चैनल मोनेटाइज करने के लिए। यानी कि आपको 4000 वॉच आवर्स और 1000 सब्सक्राइबर पूरे करने होंगे 1 साल में। ये टारगेट पूरा करने के बाद आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। आप जानते हैं कि आप यूट्यूब से कितना कमा सकते हैं? जितना आप चाहें। आप अच्छा कंटेंट डालें जो लोगों को अट्रैक्ट करे और लोग उसे देखें। आपके मज़े हैं, और वीडियोस के हिसाब से आपकी पेमेंट आएगी, और जितनी लंबी वीडियो होगी उतने ज़्यादा पेमेंट कमा सकेंगे। आप इसके ज़रिए $1 से लेकर कई हज़ार डॉलर तक कमा सकते हैं। आपके जितने ज़्यादा व्यूज़ आएंगे आप उतने ज़्यादा पैसे कमा पाएंगे, और आप ज़्यादा सब्सक्राइबर्स भी बढ़ा पाएंगे। और यूट्यूब पैसिव इनकम का एक ज़रिया है। आप चंद वीडियोस बनाएं और इसके ज़रिए पैसे आते रहेंगे। आप यूट्यूब में पेड स्पॉन्सरशिप के ज़रिए भी पैसे कमा सकते हैं, लेकिन पेड स्पॉन्सरशिप के ज़रिए आपको बहुत लार्ज ऑडियंस चाहिए होगी। कम अज़ कम भी 10,000 सब्सक्राइबर चाहिए होंगे। आप अपनी जान पहचान और वाबस्ता लोगों के ज़रिए भी पैसे कमा सकते हैं, लेकिन ये ज़रा मुश्किल काम है। नंबर 3, अमेज़ॉन। जेफ बेजोस ने ये कंपनी किताबें बेचने के लिए शुरू की थी, मगर अब अमेज़ॉन वो सब चीज़ें बेचता है जो आप सोच सकते हैं। अमेज़ॉन के ज़रिए आप अपनी चीज़ें ख़रीदने बेचने के अलावा पैसे भी कमा सकते हैं। और 3 तरीके हैं अमेज़ॉन से पैसे कमाने के। पहला तरीका है अमेज़ॉन मैकेनिकल टर्क। मैकेनिकल टर्क अपवर्क की तरह काम करता है। इस प्लेटफॉर्म पर भी आउटसोर्स का काम ऑफ़र किया जाता है जो एक कंप्यूटर प्रोग्राम नहीं कर सकता, जैसे कि वीडियो एडिटिंग या ऑडियो और वीडियो को मुख्तलिफ ज़बानों में ट्रांसलेट करना, वेब पेज को टेस्ट करना और व्यूज़ को नोट डाउन करना, और इस तरह के बहुत सारे काम। यहाँ आप $20 से $30 पर आवर कमा सकते हैं मुख्तलिफ टास्क पे काम करके। ये बहुत अच्छा तरीका है काम करने का, और ये एक्टिव इनकम है। दूसरा तरीका है अमेज़ॉन कैंडल पब्लिशिंग। अपने आइडियाज़ को ई बुक में कन्वर्ट करें और आज से ही पैसे कमाएं। जब भी आप अमेज़ॉन से ई बुक ख़रीदते हैं, अमेज़ॉन और पब्लिशर पैसे कमाते हैं, और आप भी। कैंडल पब्लिशिंग में पहले आपको बुक सेल करनी है, चाहे ये बुक आप ख़ुद लिखें या आप किसी को हायर करें कि वो आपके लिए बुक लिखे। ये ज़रूरी नहीं है कि आप एक इस्टेब्लिश्ड ऑथर हों, और ना ही इस काम के लिए आपको कोई पब्लिशिंग कंपनी चाहिए।
یہ کام آپ اپنے گھر سے کر سکتے ہیں اور اپنی پیسیو انکم شروع کر سکتے ہیں۔ کیسا لگا یہ آئیڈیا؟ اور سب سے مزے کی بات کہ یہ بالکل فری ہے، تو آج ہی سائن اپ ہوں اور پیسے کمانا شروع کریں۔ آپ کے پیسوں کے ذمہ دار امیزون ہے۔ آپ بس ایزی ہو کے اپنا کام کریں اور اپنی پیسیو انکم اسٹارٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ طریقہ پسند آیا تو میں آپ سے کہوں گا کہ آپ اس پہ اور تھوڑی ورکنگ کریں۔ آپ کو یوٹیوب میں فری ویڈیوز اور ٹیوٹوریلز مل جائیں گے جہاں سے آپ مزید سیکھ سکتے ہیں اور آپ ایکسپرٹ بن سکتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے تو $100,000 کمائے ہیں اس طرح کی پبلشنگ سے۔ تیسرا طریقہ ہے امیزون ایسوسیٹس پروگرام۔ یہ سب سے پاپولر اور آسان طریقہ ہے پیسیو انکم کا۔ آپ کو سائن اپ کرنا ہے امیزون ایسوسیٹ پروگرام میں جو بالکل فری ہے، پھر وہاں سے آپ ہزاروں چیزیں پک کر سکتے ہیں اپنی ویب سائٹ پر سیل کرنے کے لیے اور پروموٹ کرنے کے لیے۔ اس کے لیے امیزون آپ کو اسپیشل لنک دے گا۔ اگر کوئی آپ کے لنک کے تھرو چیز خریدتا ہے تو امیزون آپ کو اس کا کمیشن دے گا، جو عام طور پہ 5 سے 10% ہوتا ہے۔ امیزون 60 دن کے اندر اندر وہ پیمنٹ کرے گا۔ امیزون یہ پیمنٹ آپ کو امیزون گفٹ کارڈز کے تھرو یا پھر بینک وائر ٹرانسفر کے تھرو کرے گا۔ امریکہ سے باہر آپ کی پیمنٹ تھرو چیکس آئے گی، یا پھر آپ اپنی یہ پیمنٹ امیزون اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کروا سکتے ہیں اور اسٹف خرید سکتے ہیں۔ کلک بینک تیار کردہ مصنوعات اور اس سے وابستہ افراد کے لیے دنیا میں اپنے کورسز اور خدمات بیچ کر پیسہ کمانے کا ایک پلیٹ فارم ہے۔ کلک بینک صرف ڈیجیٹل پروڈکٹس بیچتا ہے، لیکن اس کی خاص بات یہ ہے کہ اس کا کمیشن امیزون کے مقابلے میں بہت زیادہ ہوتا ہے۔ بعض صورتوں میں کلک بینک 75% کمیشن دیتا ہے، جبکہ باقی پلیٹ فارم سے 5% کمیشن عام طور پہ ملتا ہے۔ اور بہترین انکم کمانے کے لیے تیار ہو جائیں، سینکڑوں اور ہزاروں ڈالرز۔ کلک بینک میں اپنا اکاؤنٹ بنائیں، وہاں سے کچھ چیز پک کریں، اسے بیچیں اور اپنا کمیشن لیں۔ نمبر 5، flippa.com۔ فلپا آن لائن بزنس خریدنے اور بیچنے کی نمبر 1 ویب سائٹ ہے۔ اس کے پاس ہیوج آڈینس ہے۔ یہ ای بے سے ملتی جلتی ایک آکشن سائٹ ہے جہاں آپ اپنی ویب سائٹس، ایپس، ڈومینز، شاپیفائی سٹورز خرید سکتے ہیں اور بیچ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ویب سائٹس یا ایپس بنانا آتا ہے، آپ اسے یہاں آن لائن بیچ کے اچھے خاصے پیسے کما سکتے ہیں۔ اس پلیٹ فارم پہ آپ اپنی بٹ جمع کرا سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ اس پلیٹ فارم پہ بزنسز کو بیچ بھی سکتے ہیں۔ نمبر 6، شٹر اسٹاک۔ شٹر اسٹاک ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ ڈیجیٹل میڈیا کی سیل اور پرچیز کر سکتے ہیں، جیسے پکچرز، میوزک اور ویڈیو کلپس، جو زیادہ تر فری لانسرز اور تھرڈ پارٹیز بناتی ہیں۔ تو اگر آپ فوٹوگرافی میں ماہر ہیں، اچھی پکچرز اور ویڈیوز بنا سکتے ہیں، آپ شٹر اسٹاک میں اپنا ٹیلنٹ مانیٹائز کرا سکتے ہیں۔ شٹر اسٹاک میں اتنی مرتبہ بھی کوئی آپ کی پکچر خریدے گا تو اس کا آپ کو کمیشن پے کیا جائے گا۔ اگر آپ واقعی شٹر اسٹاک میں کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہائی کوالٹی کی پکچرز اور ویڈیوز اپلوڈ کریں۔ 7، روور۔ کیا آپ کو پیٹس پسند ہیں، اسپیشلی ڈاگس؟ اگر ہاں تو آپ روور کی سائٹ کو چیک کریں۔ یہ ڈاگ سے متعلق ویب سائٹ ہے، پر فی الوقت یہ صرف امریکہ اور کینیڈا میں اویلیبل ہے۔ نمبر 8، takelessons.com۔ ٹیک لیسن ایسی ویب سائٹ ہے جہاں آپ پڑھا سکتے ہیں کوئی بھی اسکل جو آپ کے پاس ہو، چاہے وہ کوئی لینگویج ہو، کھانا پکانے کی ریسیپیز ہوں، میوزک سے متعلق کوئی لیسن ہو، میتھ کے مشکل سوال حل کرنے کے طریقے ہوں، یا کچھ بھی جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ دوسروں کو پڑھا سکتے ہیں، تو آپ لوگوں کو ٹیچ لیسنس میں پڑھا سکتے ہیں اور اچھے خاصے پیسے کما سکتے ہیں۔ نمبر 9، فائور۔ آپ نے یقیناً فائور کے بارے میں کافی مرتبہ سنا ہوگا، کیونکہ یہ بہت ہی کامن اور آسان سی ویب سائٹ ہے جہاں سے آپ پیسے ارن کر سکتے ہیں۔ اور فائور میں پیسے کمانے کے بہت سارے طریقے ہیں، جیسے کہ اینیمیشن، لوگو ڈیزائن، پیکیجنگ ڈیزائن، ویب ڈیزائن، سوشل میڈیا ڈیزائن، فوٹو شاپ ایڈیٹنگ، آرکیٹیکچرل پلاننگ، 3D ماڈلز اینڈ پروڈکٹ ڈیزائن، ٹی شرٹس اور مرچنڈائزنگ، SEO اور بہت کچھ۔ آؤٹ سورس کے لیے فائور سب سے بڑی ویب سائٹ ہے۔ نمبر 10، ڈراپ شپنگ۔ ڈراپ شپنگ میں آپ کسی دوسرے کا اسٹف بیچتے ہیں کم یا زیادہ پروفٹ کے ساتھ، اور اس میں آپ کا شپنگ سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ یہ سمجھیں کہ آپ بروکر یا مڈل مین ہوں گے۔ اس پلیٹ فارم پہ آپ کو ایک اسٹور یا چینل بنانا ہوتا ہے جہاں سے لوگ آپ سے اسٹف لیتے ہیں، اور جب وہ خرید لیتے ہیں تو آپ کو مینوفیکچرر کو پے کرنا ہوتا ہے، اور مینوفیکچرر شپر کو سامان ترسیل کرے گا۔
जिसे आपने न कभी देखा होगा और न कभी टच किया होगा। इस साइट की सबसे अच्छी बात यह है कि आप अपनी मर्ज़ी से ये चीज़ बेचें और अपना प्रॉफिट निकाल के बकाया पेमेंट मैन्युफैक्चरर को दे दें। तो है ना ये भी मज़े का काम। अगर आप ड्रॉप शिपिंग में इंटरेस्टेड हैं तो यूट्यूब में ढेरों ट्यूटोरियल्स मौजूद हैं, जहाँ से आप क्रिएटिंग योर स्टोर, फाइंडिंग योर प्रोडक्ट्स, एडवर्टाइजिंग, फाइंडिंग इन्फ्लुएंसेस और शिपिंग और पेमेंट लेने का तरीका आसानी से सीख सकते हैं। शुरू में ये काम थोड़ा मुश्किल है, लेकिन आप इससे बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।